बात करें जश्न आज़ादी की तैयारियों के हवाले से तो कराची में जश्न आज़ादी की तैयारियां अरूज पर पहुंच गई हैं। बच्चों ने गुरु मंदिर पर लगाए जाने वाले स्टॉल्स का रुख कर लिया है। बात करेंगे सैयद नुमान गुल से। सैयद नुमान, बताइएगा कैसी गहमा गहमी है? जी हाँ, बिल्कुल। जश्न आज़ादी पाकिस्तान अब से बस कुछ दिनों बाद ही है और इस वक्त जो शहर कराची के शहरी हैं उनकी तैयारियां जो है वो तेज हो गई हैं। शहरी हो, बच्चे हो, बड़े हो, बूढ़े हो, सब लोग जो है इस वक्त जश्न आज़ादी को शायान शान तरीके से मनाने के लिए मुख्तलिफ स्टॉल्स का रुख कर रहे हैं, जहां पर वो अपने घर को सजाने के लिए झंडियां खरीद रहे हैं, झंडे खरीद रहे हैं, सब्ज और सफेद कपड़े ले रहे हैं और ये जो है जश्न आज़ादी को शायान शान तरीके से मनाने के लिए तैयारियां कर रहे हैं। मैं इस वक्त गुरु मंदिर पर मौजूद हूँ, जहां पर बड़ी तादाद में जश्न आज़ादी के स्टॉल्स लगाए गए हैं। मेरे कैमरामैन फरहान आबिद आपको दिखा सके तो इस वक्त भी स्टॉल लगा हुआ है। शहरियों की आमदोरफ्त का सिलसिला जारी है। इस वक्त मेरे साथ बच्चे मौजूद हैं। मुझे बताइएगा जरा, आप लोग इस वक्त यहाँ क्या करने आए हैं? जश्न आज़ादी को कैसे सेलिब्रेट करेंगे? हम लोग यहाँ चीजें खरीदने आए हैं अपने घर को सजाने के लिए, और हम लोग जश्न आज़ादी की चीजें खरीदने आए हैं और हम लोग खुद भी सजेंगे और अपने घर को भी सजाएंगे। बेटा, आप क्या करने आए हो? मैं झंडियाँ और झंडे लेने आया हूँ अपने घर को ही सजाने के लिए, और क्या होता है अपने कपड़े भी लेने और मतलब अलग अलग चीजें भी लेनी है। ठीक है बेटा, आपने क्या क्या सामान खरीद लिया है और जश्न आज़ादी को कैसे मनाओगे? मैंने यहाँ से झंडियाँ और झंडे खरीद लिए और अभी हमें कपड़े खरीदने ताकि हम 14 अगस्त को अच्छे से सज सके। हाँ, यकीनी तौर पर जश्न आज़ादी जो है वो बच्चों जो है इसे बड़े शायान शान तरीके से सेलिब्रेट करते हैं और यकीनी तौर पर शहर कराची के बच्चे भी इस वक्त तैयारियों में मगन है। वीकेंड भी आ चुका है, छुट्टियां भी पड़ चुकी हैं और अब जो है बच्चे मुख्तलिफ स्टॉल्स का रुख कर रहे हैं अपने घर को सजाने के लिए, अपने गली को सजाने के लिए, मोहल्ले को सजाने के लिए। बड़ी तादाद में इस वक्त जो है मुख्तलिफ स्टॉल से जश्न आज़ादी का सामान खरीद रहे हैं। जी, अंदरूने सिंध कच्चे में एडवोकेट के मुबैना अगवा के खिलाफ कराची सुपर हाईवे पर एहतजाज। मुजाहिरीन के मुताबिक एडवोकेट हिकमतुल्लाह महसूद को अंदरूने सिंध कनकोट में अगवा किया गया। ज़राए के मुताबिक एहतजाज महसूद कौम से वाबस्ता अफराद की जानिब से किया जा रहा है। एहतजाज की मज़ीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे जावेद कायम खानी से। बिल्कुल जी, कच्चे के इलाके में कनकोट के मुकाम से जो है वो एक मुबैना तौर पर हिकमतुल्लाह महसूद नामी एडवोकेट है, उनके मुबैना अगवा की इत्तलात है, जिस पर ये मुजाहिरीन जो है वो मुजाहरा कर रहे हैं कराची सुपर हाईवे पर। और M9 मोटरवे को जाने वाला जो रास्ता है कराची से इनखला होता है सुपर हाईवे पर, उस मुकाम पर अल-आसिफ स्क्वायर से कुछ फासले पर, जिसके बायस सारा ट्रैफिक जो है वो शहर में आने वाला और शहर से बाहर यानी कि गुलशन मेमार, सब्जी मंडी और बैरिया टाउन और दीगर जगहों पर जाने वाले जो ट्रैफिक है तमाम इंजेक्ट होकर रह गए। मुकम्मल तौर पर ट्रैफिक मअतल है, जाम है। ट्रैफिक पुलिस और दीगर कानून करने वाले इदारे और पुलिस एहलकारों की जाती नफरी को जो है वो एहतजाज के सराउंडिंग पर पहुंचा दिया गया है। उन बड़ी भारी नफरी को तैनात किया गया है, लेकिन मुज़ाकरात के बाद भी मामला हल नहीं हुए हैं। जबकि मुजाहिरीन का ये कहना है कि हिकमतुल्लाह महसूद की कच्चे के डाकुओं से बाजियाबी कराई जाए, उनको बाहिफाजत जो है बाजियाब कराया जाए, उसके बाद जो है ये एहतजाजी धरना ख़त्म किया जाएगा। मुजाहिरीन बड़ी तादाद में जो अल-आसिफ स्क्वायर का चौक है, मेन चौरंगी है, उस चौरंगी पर जो है वो बड़ी तादाद में मौजूद हैं। और ये ज़राए का कहना है कि तमाम जो एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन हैं, इनका ताल्लुक जो है वो महसूद कौम से है। और सुपर हाईवे के तरफ पुलिस की नफरी भी पहुंचा दी गई है, ट्रैफिक पुलिस एहलकार भी मौजूद है, लेकिन ट्रैफिक इंतहाई जाम है। ट्रैफिक एहलकार भी मौजूद हैं। जावेद कायम खानी, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। एक बार फिर आपको लिए चलेंगे। सिंध असम्बली में अलविदाई सेशन जारी है। वज़ीर आला मुराद अली शाह इज़हार ख्याल कर रहे हैं। कुछ काम किए जा रहे हैं, हमने डेवोल्यूशंस की हैं जो थी एक राय सबकी, ताकि वो काम आगे चल सके और केयरटेकर गवर्नमेंट आएगी वो काम करेगी। लेकिन पीपल्स पार्टी, क्योंकि अवाम की पार्टी है, मैंडेट हमारा है, अवाम ने हर इलेक्शन में जब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वजूद में आई है, ऐसा कभी नहीं हुआ कि सिंध में हमसे किसी ने ज़्यादा वोट लिए हो या हमसे किसी ने ज़्यादा सीटें ली हो। तो ये मेरे सारे ब्यूरोक्रेट्स वाले बैठे हैं, दे बीन वेरी बड़ी अच्छा काम किया। लेकिन मैं ये बता दूं, हमारी आंखें आपकी तरफ होंगी, हम देखते रहेंगे कि आप क्या कर रहे हैं, इसलिए कि वापस आके फिर हमने इस काम को आगे बढ़ाना है। सर, मैं
وہ شکریہ ادا کرنے کی بات آ گئی. سب سے پہلے تو آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے جس طریقے سے ڈسپائٹ آل دی پرابلمز دیٹ یو فیسڈ، جس طریقے سے سخت مشکلات میں بھی ہنس کے ہر ایک کے ساتھ، چاہے وہ اپوزیشن ہو چاہے ٹریجری سائڈ ہو، کسی کو ناراض نہیں کیا اور آپ نے اس کی بہترین طریقے سے اسمبلی چلائی. اس لیے سے ڈپٹی اسپیکر صاحبہ پتہ نہیں موجود ہیں، باہر نکل گئی اس وقت، ان کی بھی کارروائی جب بھی انہوں نے چلائی ہے، جو ڈفرینٹ چیئر پرسنز آئے ہیں جنہوں نے پریزائڈ کیا ہے، ان سب کا بھی شکر گزار ہوں. آپ کے اسمبلی اسٹاف کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بڑے لمبے لمبے سیشنز چلائے اور ہر طریقے سے اسمبلی کے ممبران کا خیال کیا ہے کہ ان کو اپنے جو لوگ ہیں، ان کی کانسٹیٹوئنٹس ہیں، ان کی خدمت کرنے کے لیے سارے مواقع ادھر ملے. میں اپنے کیبنٹ ممبرز کا شکر گزار ہوں. 5 سال کابینہ میں تقریباً وہی کابینہ رہی ہے اور بڑی محنت سے سب نے کام کیا ہے. جو پارٹی لیڈرشپ کی ہدایت ہوتی تھی، جو مجھے ملتی تھی، انہیں ڈائریکٹلی ملتی تھی، ان ہدایت پہ عمل کرنا اور پارٹی کو سرخرو کرنا. ادھر بات ہوئی ہے، یہ میں بڑی لیکن آدمی کو کہنا چاہیے کسی اور صوبے میں، باقی 3 صوبے یا وفاق میں جتنی ترقیاتی کام، جتنی لیجسلیشن سندھ اسمبلی میں ہوئی ہے، ترقیاتی کام اس صوبے میں ہوئے ہیں، وہ کہیں اور آپ بھلے کسی سے بھی کہیں مقابلہ کر لیں، ایسے نہیں ہوئے. ہمارے ممبرز، خاص طور پر پہلے میں پیپلز پارٹی کے ہمارے جو ممبرز ہیں جنہوں نے ساتھ دیا ہے، ان سب کا شکر گزار ہوں. انہی کے ووٹوں سے لیڈرشپ نے نامنیٹ کیا، پھر آپ کے ووٹوں سے میں اس کرسی پہ بیٹھا ہوں اور آپ نے موقع دیا ہے کہ اس صوبے کے لوگوں کی خدمت کریں اور آپ میرے ساتھ ساتھ رہے اس خدمت میں. اپوزیشن کے سارے ممبرز، خاص طور پہ آ رہی ہیں آنریبل لیڈر آف دی اپوزیشن، میں ان کا شکر گزار ہوں. ان کے ساتھ کم ٹائم رہا ہے ہمارا اپوزیشن کا، اور اس سے پہلے جو اپوزیشن لیڈرز تھے، چاہے فردوس شمیم نقوی صاحب ہوں، ان کے ساتھ بھی میں نے حد الامکان کوشش کی تھی کہ ساتھ صحیح طریقے سے چل سکے. شاید ان کی امیدوں پہ میں پورا نہیں آیا، لیکن ان کی امیدیں شاید کچھ اور تھی. حلیم عادل شیخ صاحب تھے، انہوں کے بڑا انفارچونیٹ تھا کہ پہلے دن سے انہوں نے سیاست ہی ایسی کی کہ جس میں لڑائی جھگڑا ہو، لیکن میں ان کے لیے نیک تمنات کا اظہار کرتا ہوں. حلیم عادل شیخ کے لیے بھی، سارے اپوزیشن کے ممبرز کے لیے، چاہے وہ متحدہ قومی موومنٹ کے ہوں، گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس کے ممبرز ہوں، جماعت اسلامی کے ہمارے ممبر ہوں، ٹی ایل پی کے ممبرز ہوں یا پی ٹی آئی کے ممبرز ہوں، ان کے لیے نہیں. ہم نے 5 سال گزارے، ضرور بدمزگیاں پیدا ہوئی ہیں بیچ میں، لیکن سب کے لیے میں نیک تمنات رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کی مشکلات آسان کرے اگر کوئی مشکل میں کوئی ہے تو. میں پرائم منسٹر صاحب کا شکر گزار ہوں. انہوں نے خاص طور پر پچھلے 1.5 سال میں نے فلڈز کا بتایا، ایون ادروائز، اور میرے کیبنٹ ممبرز صرف آج کی تاریخ میں بھی گواہ ہوں گے کہ پرائم منسٹر صاحب کو صرف میسج کیا جائے تو وہ آج تو مطلب میں کیبنٹ میٹنگ میں بیٹھا تھا، ایک ضروری کام آ گیا تھا، میں نے کہا ان کو میسج کرتا ہوں کہ جب آپ کے پاس ٹائم ہو تو بات کریں. تو میرے سے کال مس ہو گئی، اس لیے کہ 5 منٹ بعد انہوں نے فون کیا اور میرا فون پڑا ہوا تھا. تو اس طریقے سے وہ رسپونڈ پرائم منسٹر صاحب نے کیا اور ان کا میں بہت شکر گزار ہوں. میری لیڈرشپ، اپنے بلاول بھٹو زرداری صاحب، آصف علی زرداری صاحب، جو گائیڈنس ان کی رہی ہے، اور وہی وجہ ہے سب کو اکٹھا کرنا. پریال تالپور صاحبہ ان کی کرنی ہے، پورے ممبرز کو اکٹھا کرنا، ان کو جو ہے کوئی ان کی مشکلات ہو تو مجھے دن ہو یا رات کبھی بھی میں نے نہیں دیکھا، وہ ہمیشہ کسی بھی صوبے کے. سندھ اسمبلی کا الوداعی سیشن جاری ہے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ گفتگو کر رہے ہیں. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ سی او میٹکو فوڈ لمیٹڈ خالد غوری نے رواں سال چاول کی ایکسپورٹ میں 25 سے 30% تک اضافے کا امکان ظاہر کر دیا ہے. بولے پاکستان کا چاول کوالٹی میں انڈیا سے بہتر ہے. کاوش میمن سے تفصیلات جانیں گے. جی کاوش. بالکل
بالکل دیکھیں ٹی ڈیپ کے تعاون سے کراچی کے ایکسپو سینٹر میں رنگا رنگ ایکسپو جاری ہے اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مندوبین کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. تقریباً 400 سے زائد ممالک ہیں جہاں سے سرمایہ کار بھی آ رہے ہیں. پاکستانی جو پروڈکٹ ہیں ان کو پسند بھی کیا جا رہا ہے. خاص طور پہ اگر چاول کی بات کر لی جائے تو انڈیا نے جب سے بین لگایا تو پاکستانی چاول کی جو ڈیمانڈ ہے وہ عالمی سطح پر بڑھ گئی ہے. اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں میٹکو فوڈ لمیٹڈ کے CEO ہیں خالد گوری. ان سے بات کرتے ہیں. خالد صاحب یہ بتائیے گا آج کے ایونٹ کو کس طرح دیکھتے ہیں اور خاص طور پہ ایکسپورٹرز ہیں ان کے لیے کتنی بڑی اپورچونیٹی ہے؟ یہ ٹی ڈیپ نے جو ایکسپو لگائی ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بروقت کام ہے اور ٹی ڈیپ نے بہت اچھا انتظام کیا ہے اس لیے کہ دنیا جہاں سے انہوں نے جو اصل ریئل بائر ہیں ان کو اکٹھا کیا ہے وہ یہاں آئے ہیں. اس سے تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو پاکستان کا امیج ہے ایک تو وہ بڑھے گا. اور رائس کے حوالے سے جو ہمارا مین کام رائس کا ہے انڈیا نے جیسے اپنے لانگ رن پہ پابندی لگا لی ہے تو پاکستان کے لیے اس دفعہ بڑا اچھا چانس ہے کہ ان ممالک کو اور ان کسٹمرز کو ہم ٹیپ کریں جہاں ابھی ہم تک نہیں پہنچ پائے تھے. اور امید یہ ہے کہ جیسے ہمارے چیئرمین صاحب نے کہا تھا کہ پاکستان کی ایکسپورٹ اس سال بہت بڑھے گی خاص طور سے لانگ رین میں. اور الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے فصل بہت اچھی ہے اور سب کچھ ٹھیک ٹھاک رہا تو جو آپ یہ سمجھ لیں کہ تقریباً کوئی 25-30% ہم چاول زیادہ ایکسپورٹ کر پائیں گے. اور میں ٹی ڈیپ کا بڑا مشکور ہوں کہ انہوں نے شاندار ایگزیبیشن کا اہتمام کیا اور دنیا جہاں سے کسٹمر آپ یہ کہہ لیں کہ امریکہ آسٹریلیا افریقہ چائنا ہر جگہ سے ریئل کسٹمر کو انہوں نے اکٹھا کیا. اور ہمیں بڑی خوشی ہے کہ ہم کہتے تھے کہ صرف گلف فوڈ ہے میں کہہ رہا ہوں یہ ایک منی گلف فوڈ ہے اور انشاءاللہ اگر ٹی ڈیپ اسی طرح سے چلتی رہی تو آنے والے وقتوں میں یہ دنیا کی ایک بہت شاندار نمائشوں میں شامل ہوگی انشاءاللہ. بالکل دیکھیں جو رائس کے ایکسپورٹرز ہیں وہ اس تمام تر صورتحال میں کافی خوش دکھائی دیتے ہیں. جب سے انڈیا نے نان باسمتی چاول کو بین کیا اس کے بعد سے اور آج جو یہ ٹی ڈیپ کی جانب سے ایک نمائش کا انعقاد کیا گیا 3 روز تک جاری رہے گی. آج دوسرا روز ہے کل آخری دن اور جہاں پر جو ایکسپورٹرز ہیں وہ کافی خوش دکھائی دے رہے ہیں اور باہر سے جو فارنرز آ رہے ہیں وہ بھی پاکستانی جو پروڈکٹ کو دیکھ کر کافی جو ہے وہ مثبت خیالات کا اظہار کر رہے ہیں. جی اسٹوڈنٹس ویلفیئر آرگنائزیشن کی جانب سے 500 سے زائد طلباء کو مفت کاپیاں اور اسکول بیگز کی تقسیم کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا. سماجی کارکنان کے ساتھ آرٹس کونسل سے وابستہ افراد شریک ہیں. تقریب کی مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے سعادت حسین سے. جی بالکل اس وقت میں خالق دینا ہال میں موجود ہوں اور یہاں پہ اسٹوڈنٹ ویلفیئر آرگنائزیشن کی جانب سے تقریب تقسیم بیگز اور کاپیوں کی جو ہے وہ تقریب منعقد ہوئی ہے. اس وقت میرے ساتھ فرحت تبسم صاحبہ موجود ہیں ان سے ہم مزید جانتے ہیں. مجھے بتائیے گا کہ اسٹوڈنٹ ویلفیئر آرگنائزیشن کافی عرصے سے کام چل رہا ہے آج دوسرے مرحلے کی تقریب تقسیم کا انعقاد کیا گیا اس حوالے سے کیا کہیں گے کیا پیغام ہے آپ؟ بالکل آپ کو پتہ ہے مہنگائی کا گراف دن بہ دن بڑھتا چلا جا رہا ہے اور ایسے میں سفید پوش لوگوں کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے زندگی جینا. تو اسٹوڈنٹ ویلفیئر آرگنائزیشن کی شروع سے یہی ایک روایت رہی ہے کہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ فروغ علم میں یہ پیش رہیں اور اس کے لیے یہ کاپیز اور بکس وغیرہ کے ساتھ ساتھ بیگز کا تحفہ بھی دیتے ہیں بچوں کو. اور ان کی اس طرح سے مختلف ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جس سے سوسائٹی میں فروغ علم میں مدد ملتی ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا پیغام ہے آپ کا سوسائٹی کے لیے اسٹوڈنٹ ویلفیئر آرگنائزیشن کا اگلا مشن کیا ہے اس کے بعد؟ بالکل جی AI کی طرف اب ہم قدم بڑھائیں گے. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس جیسے کہ آپ کو پتہ ہے زندگی کے ہر شعبے میں ہمیں نظر آ رہی ہے تو ہماری کوشش یہ ہے کہ بچوں کو IT کے شعبے میں اور AI کے شعبے میں ٹرین کریں اور تاکہ پاکستان زر مبادلہ بھی کما سکے اور یہ بچے اپنے گھر والوں کو سپورٹ بھی کر سکیں. بہت شکریہ. جی بالکل آپ نے جانا ہے فرحت تبسم صاحبہ کی جانب سے یہی بتایا گیا ہے کہ اسٹوڈنٹ ویلفیئر آرگنائزیشن کا یہ مشن بچوں کی تعلیم کے حوالے سے کام کرنا جو ہے یہ برسوں سے چلا آ رہا ہے. اب یہ آنے والے وقت میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اوپر کام کرنے جا رہے ہیں اور کچھ ہی وقت کے بعد جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے فری آف کاسٹ بچوں کو اسٹوڈنٹ ویلفیئر آرگنائزیشن کی جانب سے کورسز کروائے جائیں گے. جی روشنیوں کے شہر کراچی میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے. شہر کے دیگر علاقوں کی طرح کورنکی سیاح کالونی کے مکین بھی بجلی کی بندش سے پریشان ہیں. وسیم افتخار کی رپورٹ دیکھیے. کالونی میں بجلی کی بندش عروج پر پہنچ گئی. علاقہ مکین لوڈ شیڈنگ سے عاجز آ گیا. علاقہ مکین کہتے ہیں کہ دن میں 10 گھنٹوں سے زیادہ لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے جس سے پانی کی قلت سمیت دیگر مسائل پیش آتے ہیں جبکہ بل اتنے زیادہ آتے ہیں کہ دیکھ کر جھٹکا لگتا ہے. بھائی 3 گھنٹے لائٹ آتی ہے تو 4 گھنٹے لائٹ نہیں ہے. پریشان حال ہے یہ عوام دیکھ لو. اور ایک تو بل اتنی آ رہے ہیں کہ ہم پریشان ہو گئے. 6-6 7-7 بچے 25,000 تنخواہ ہم لوگ کہاں جائیں. 26-27 27,000 روپے ہمارے گھر کا بل آ رہا ہے. ہمارے گھر میں لوڈ شیڈنگ ایسے اور
3 घंटा 2 घंटा लाइट आती है तो 6-7 घंटे के लिए लाइट चली जाती है। बिजली की लोड शेडिंग से सुजानी टाउन, तेसर टाउन, न्यू कराची, खुदा की बस्ती, गुलशान जौहर और सच्चल कोट समेत दीगर इलाके मुतासिर हैं। जबकि तर्जुमान की इलेक्ट्रिक का कहना है कि शहर में कहीं भी गैर एलानी लोड शेडिंग नहीं की जा रही। केबल फॉल्ट और तकनीकी खराबी को लोड शेडिंग की तशबीह न दी जाए। कैमरामैन शकील खान के साथ बसीम मुफ्तखार, सिटी 21। शहर कायद में बालाई गुजरगाहें खस्ताहाली का शिकार हैं। शहीद मिल्लत रोड पर मुसाफिरों के लिए बनाया गया पेडेस्ट्रियन ब्रिज शहरियों के लिए खौफ की अलामत बन गया। आयमा खान की रिपोर्ट देखिए। तब बालाई गुजरगाहें भी इंतजामिया की गफलत के शिकंजे में आ गईं। शहीद मिल्लत रोड पर कायम बालाई गुजरगाह इंतजामिया की गफलत के बायस शहरियों के लिए खौफ की अलामत बन गया। ब्रिज के ग्रिल हैं ना ही सीढ़ियाँ। शहरियों ने इंतजामिया से जल्द अज जल्द ब्रिज की मुरम्मत करवाने का मुतालबा किया। वैसी कंडीशन है कि इसमें ये चीज़ें सही होनी चाहिए और जान का ख़तरा है, ज़ख्मी होने का ख़तरा है। और जो सीढ़ियों की जैसी हालत है, इसमें अगर बंदा पैर रखे वो नीचे भी जा सकता है। आप देखो इसके ऊपर चढ़ते हैं तो पूरा हिलता है, ऐसा नहीं हो कि ये बंदा गिर जाए। इसको देखो पूरा ये गला हुआ है, ठीक है। या तो इसकी मरम्मत कराएं, ठीक है ना, कोई नुकसान नहीं उठाए। ये जो है ना बहुत ही ख़तरनाक है और ये इसमें किसी टाइम भी जो है ना किसी किस्म का हादसा हो सकता है। शहरियों का कहना था कि इंतजामिया की अदम तवज्जही के बायस टूट फूट का शिकार ये पेडेस्ट्रियन ब्रिज किसी भी वक्त हादसे को दावत दे सकता है। कैमरामैन शकील के साथ आयमा खान, सिटी 21। पाकिस्तान ड्रामा इंडस्ट्री के माया नाज फनकार शकील की याद में आर्ट्स काउंसिल में ताज़ियती प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया गया, जिसमें हिदायतकार और अदाकारों ने शिरकत की। अदाकार शकील के साथ गुजरी यादें भी शेयर की गईं। रिपोर्ट कर रहे हैं राहिल बेग। मारूफ अदाकार शकील यूसुफ कमाल की याद में ताज़ियती रेफरेंस आर्ट्स काउंसिल के तहत किया गया। अदाकार शकील की ज़िंदगी पर मबनी शोरील हाज़रीन के लिए नशर की गई। ताज़ियती रेफरेंस में अदाकारों, फनकारों, हिदायतकारों समेत शोबिज़ इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात ने शिरकत करते हुए कहा कि शकील फ़न की मुकम्मल अकेडमी थे। इनकी खिदमात काबिल सत्ताइश हैं, इनकी कमी को कभी पूरा नहीं किया जा सकता। जब शकील का ड्रामा ऑन एयर का टाइम या डेट होती थी तो मैं वो डेट वो टाइम में मैं शूटिंग कैंसिल करवा देता था और शकील का ड्रामा देखकर मैं उसमें से बहुत कुछ सीखने की कोशिश करता था। 2013 में अल्लाह ताला ने मुझे प्रिविलेज दिया कि मुझे वो मौका मिला कि मैंने उनके साथ काम किया एक टेलीफिल्म में। वो सेट पे सबसे ज़्यादा सीनियर थे तो मैंने उनसे काफ़ी कुछ सीखा उस छोटे मुख्तसर से वक्त में। और मैं बस ये कहना चाहती हूँ कि बहुत बड़ा लॉस है हमारी टेलीविज़न इंडस्ट्री के लिए। तकरीब में सदर आर्ट्स काउंसिल अहमद शाह, अदाकार एहतशाम उद्दीन, मुस्तफ़ा कुरैशी, ज़हीर खान और शकील की अहलिया, उनका बेटा और बेटी समेत उनके चाहने वालों ने शिरकत की और उनके लिए दुआए मग़फ़िरत भी की गई। कैमरामैन शरियार अली के हमरा, राहिल बेग, सिटी 21। मौसम हुआ सुहाना तो सफारी पार्क की हथनियों ने भी फुटबॉल खेलने का इरादा कर ही लिया। सोनिया और मलिका अपने महावतों के साथ फुटबॉल खेलती रहीं और बाद में स्विमिंग पूल में खूब पानी से मजे भी उड़ाए। जनेद जावेद की रिपोर्ट। सुरमई बादल, ठंडी हवाएं और फुआर। सफारी पार्क की मलका और सोनिया ने भी खूब दिलकश मौसम का मजा लिया। दोनों हथनियां अपने पिंजरे से बाहर आईं और फुटबॉल खेला। हथनियों के मुहावतों ने भी भरपूर साथ दिया। फुटबॉल गेम से थकने के बाद हथनियों ने स्विमिंग पूल में डुबकियां लगाई। मलका और सोनिया को इस बात की भी खुशी है कि जल्द उनकी दोस्त मधुबाला भी उनके दरमियान होगी। डॉक्टर MH पीरजादा ने मलका और सोनिया का चेकअप भी किया और उनकी सेहत को तसल्ली बख्श करार दिया। इनका ये मौसम के साथ जो है एंजॉय करना इस बात की अलामत है कि ये बिल्कुल फिट हैं और लोग आके देख रहे हैं और ये एंजॉय कर रहे हैं। सीनियर डायरेक्टर जू सफारी एंड रिक्रिएशन इकबाल नवाज का कहना था कि हथनी मधुबाला का पिंजरा 10 यौम में मुकम्मल हो जाएगा, जिसके बाद उनकी शिफ्टिंग फॉरपॉज की टीम की हिदायत के मुताबिक करेंगे। सोशल मीडिया पर हथनी, सोनिया और मलका के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है जो गलत है। डॉक्टर पीरजादा साहब आए थे और वो कंसल्टेंट हैं जू एंड सफारी के और उन्होंने इनको चेक किया है और उनके स्टेटमेंट और एग्जामिनेशन के मुताबिक एग्जामिन उन्होंने किया है कि ये बिल्कुल फिट है। ये इस किस्म की जो खबर चल रही है कि ये फिट नहीं है, लिम्पिंग कर रही है, ऐसी कोई बात में इस खबर में कोई सदाकत। सफारी पार्क की इंतजामिया का सोशल मीडिया सार्फिन से शिकवा है कि वो बगैर तहकीक हथनियों के मुतालिक किसी भी किस्म की पोस्ट वायरल ना करें। चिड़ियाघर और सफारी में मौजूद हथनियाँ सेहतमंद और तंदुरुस्त हैं। जुनेद जावेद, सिटी 21 न्यूज़, कराची। फिल वक्त इतना ही।